नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी क़ुरआन मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ मैं हूँ इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना हम पर साया फगन है और हम रमज़ानुल मुबारक की फ़यूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है रोज़ा और तकवा। तकवा और रोज़ा का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। नाज़रीन, बहुत से ऐसे काम हैं जो करने पर हम आमादा हो जाते हैं, लेकिन हमारे अंदर से एक आवाज़ आती है कि रुक जाओ, ये काम ना करो, ये गुनाह का काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पाक का मफ़हूम है, गुनाह वो जो तुम्हारे दिल में खटके। तो हमारे अंदर से जो आवाज़ें आती हैं, हम उन आवाज़ों पर बाज़ औक़ात रुक जाते हैं और बाज़ औक़ात हम अपनी उन आवाज़ों की परवाह किए बगैर हम गुनाह का काम कर लेते हैं। तो यही तकवा है, जो हमारे अंदर से आवाज़ आ रही होती है कि रुक जाओ, ये काम ना करो, ये तुम अच्छा काम नहीं कर रहे हो। इसी चीज़ का नाम तकवा है। नाज़रीन, तकवा और कुरान का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है और रोज़े की फ़र्ज़ियत की जो आयत है उसमें भी रोज़े का मकसद तकवा का हुसूल बयान किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। है वो लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अब इस आयत से हमें ये पता चलता है कि रोज़े का मकसद तकवा का हुसूल है। और ये तकवा क्या है? हम इसका मतलब आम रूटीन में हम परहेज़गारी पढ़ते हैं, अल्लाह से डर जाना पढ़ते हैं, लेकिन आप इस तकवे को अगर कुरान से समझें और हदीस से समझें, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमा रहे हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लन यनालल्लाह लहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, कि जो तुम कुर्बानी करते हो इसका गोश्त अल्लाह के यहाँ नहीं पहुँचता, जो तुम कुर्बानी करते हो इसका खून अल्लाह के पास नहीं पहुँचता, बल्कि वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, तुम्हारे अंदर जो तकवा है, तुम्हारे अंदर जो परहेज़गारी है, वो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ पहुँचती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में एक और जगह इरशाद फरमाते हैं, फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, हमने तुम्हारे अंदर गुनाह भी डाला है और तुम्हारे अंदर तकवा भी डाला है। क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब वो ठहरा जिसने अपना तज़किये नफ्स कर लिया। तो ये है तकवा। इन्ना हदैनाहु नजदैन इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, दो रास्ते तुम्हें दिखा दिए हैं, अब देखना ये कि तुम शुक्र वाले बनते हो या कुफ्र वाले बनते हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, वक़ूलू कौलन सदीदा, और बात करो तो सीधी बात करो, युस्लिह लकुम आमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तबारक व तआला सीधी बात करने से तुम्हारे आमाल को भी सीधा कर लेगा और तुम्हारे गुनाहों को भी माफ़ फरमा देंगे। तो आप देख रहे हैं, और इस तरह की और बेशुमार आयात कुरान मजीद सूरह अल बकरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, कि इस किताब में कोई शक नहीं है, हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत है मुत्तकीन के लिए। रमज़ानुल मुबारक के हवाले से जो आयत है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास, कि रमज़ान का महीना जिसमें कुरान मजीद को नाजिल किया गया, हुदल लिन्नास, ये हिदायत है पूरी की पूरी इंसानियत के लिए। तो नाज़रीन मोहतरम, रोज़ा और कुरान का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। आगे बढ़ने से पहले मैं वो दरख्वास्त कर रहा हूँ जो हर वीडियो में करता हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल का बटन है वो लाजमी दबा दें। इससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाएगी। और अगर आपको मेरी वीडियो ये पसंद आती है, आपको मेरी बातें पसंद आती हैं, तो आप ज़रूर इसको लाइक भी करें और इस पर कमेंट भी करें। आपके मुफीद मशवरों का इंतज़ार रहेगा।
تو میں بات کر رہا تھا روزہ اور قرآن کے حوالے سے۔ دیکھیں 24 گھنٹوں میں بار بار جس چیز کی آدمی کو ضرورت ہوتی ہے اور روزمرہ کی اسی ضرورت سے اچانک دستبردار ہونے پر آمادہ ہو جاتے ہیں ہم، تو یہ کیا ہے؟ یہ تقویٰ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئینی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنے آپ کو روکنے کی پوری قوت اس کے اندر پائی جاتی ہے، اور سال کے 11 مہینوں میں جو کام ہم کر رہے ہوتے ہیں، 1 مہینہ ہماری ٹریننگ کا ہے کہ ہم اپنے اوپر ہر وہ حلال چیز اپنے اوپر ایک مہینے کے لیے ہم روک لیتے ہیں، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ کو یہ عمل اتنا پسند ہے، اور جس کے حدیث قدسی ہے الصوم لی وانا اجزی بہی، کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو روزے دار کے منہ سے نکلنے والی جو سمیل ہے وہ اس کو کستوری اور بڑی اچھی سے اچھی خوشبوؤں سے بہتر ہے۔ ناظرین محترم، روزہ کی حقیقت کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ روزہ کی حقیقت کیا ہے۔ دیکھیں سب سے زیادہ آدمی جن چیزوں کا عادی ہوتا ہے، روزے کی وجہ سے اپنی اسی دوامی عادت سے دستبرداری کی مشق پیدا ہوتی ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ دین ہو یا دنیا، زندگی کے تمام شعبوں میں اس مشق سے یہ مدد ملتی ہے کہ عادت کے خلاف کسی قسم کی مشکلات سے دوچار ہونے کا موقع سامنے آ جائے تو روزہ کی مشق ان مشکلات کو قدرتاً تازہ رکھنے والوں کے لیے آسان بنا دیتی ہے۔ اس لیے یہ فرماتے ہوئے کہ جن رعایتوں اور جن شروط کے ساتھ روزہ کا مطالبہ واجب کیا گیا ہے، انہی کو دیکھ کر ہم سمجھ سکتے ہیں کہ مشقت اور دشواریوں میں مبتلا کرنے کا ارادہ نہیں کیا گیا، بلکہ اس کے مقابلے میں روزے کی مشق سے زندگی کی عام عادی مشکلات میں مدد ملتی ہے۔ اب دیکھیں نا، قمری مہینوں کے حساب سے ہم روزے رکھتے ہیں، کبھی روزے گرمیوں میں آ جاتے ہیں، کبھی سردیوں میں آ جاتے ہیں، کبھی بہار میں آ جاتے ہیں۔ تو اب دیکھیں نا، یہ روزہ ہمیں ایک ٹریننگ ہے، پورا 1 مہینہ ہم جب یہ روزے رکھتے ہیں تو اس سے ہمیں اپنے اندر برداشت کا مادہ ہوتا ہے، صبر کا مادہ پیدا ہوتا ہے۔ دیکھیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ آسانی والا معاملہ کرنا چاہتے ہیں۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے ساتھ آسانی کرنا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کے ساتھ آپ کو کسی مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو یہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے اور اسی میں ہم نے تقویٰ کا حصول کرنا ہے۔ ایک حدیث سنا کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں، آپ ہمیں بتائیے تقویٰ کیا ہے؟ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں کہ اے عمر، یہ بتائیے کہ کیا آپ کا گزر کسی ایسے راستے سے ہوا ہے جس کے دونوں اطراف میں کانٹے ہوں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جی بالکل ایسا ہوتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اچھا پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ فرمایا میں اپنے دامن کو سمیٹ لیتا ہوں، کہ اپنے کپڑوں کو، اپنے آپ کو، اور بڑی احتیاط کے ساتھ چلتا ہوں کہ کہیں کوئی کانٹا چبھ نہ جائے۔ تو آپ نے اس پر جواب دیا کہ اسی کا نام تقویٰ ہے، کہ اس دنیا میں ہمارے سامنے بے شمار آلائشیں ہیں، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ان سے بچتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ ہم نے گناہوں کی طرف نہیں جانا ہے، ہم نے نیکیوں کی طرف جانا ہے۔ تو اسی کا نام تقویٰ ہے۔ تقویٰ کے بارے میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ تمہارے جسم میں ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہے تو سارا جسم ٹھیک ہے، اگر وہ خراب ہے تو سارا جسم خراب ہے۔ الا وہی القلب، یاد رہے کہ وہ تمہارا دل ہے۔ اور تقویٰ کے بارے میں بڑی مشہور حدیث، آپ نے اپنے دل کی طرف اشارہ کر کے فرمایا التقویٰ ہا ہنا ہا ہنا ہا ہنا، تقویٰ یہاں ہے، یہاں ہے، یہاں ہے۔ تقویٰ کا حصول بہت ضروری ہے۔ روزہ رکھنے کے باوجود اگر ہمارے اندر تقویٰ کا مادہ پیدا نہیں ہو رہا ہے تو پھر میرے خیال میں اس روزے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری بھوک اور پیاس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہے تقویٰ کا حصول۔ کے ساتھ افتخار علی گیلانی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔